Assalamu alaikum. In this video, we are going to discuss about one word substitution होते क्या है एंड देन विद एग्जांपल्स हम उसे समझने की कोशिश करेंगे. सो वीडियो हमारी शॉर्ट सी होगी तो इसके अंदर हम कुछ कवर कर लेंगे एंड देन पार्ट 2 पार्ट 3 इसी तरह से हम ऑलमोस्ट 151 वर्ड सब्स्टिट्यूशन को कवर करेंगे. सो पहले हम जानते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होते क्या है. सो one word substitution refer to the practice of replacing a phrase or a group of words with a single word that conveys the same meaning. This is a common exercise in English vocabulary enhancement and competitive exams like PBSC, CSS, and others. Replacing a phrase of group of words with a single word. जब भी हम किसी phrase को या group of word को या किसी sentence को रिप्लेस करते हैं एक सिंगल वर्ड से तो उस सिंगल वर्ड को हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहते हैं. अब उस सिंगल वर्ड जो होता है वो रिप्रेजेंट करता है उस पूरे फ्रेज को, उस पूरे सेंटेंस को, उसके अंदर एक डिफिनीशन समा जाती है. सो एग्जांपल से देखते हैं. द फर्स्ट वन इज़ एम्बिजियस. एम्बिजियस कहते हैं समथिंग अनक्लियर और ओपन टू मल्टीपल मीनिंग्स. ऐसी चीज़, ऐसा सेंटेंस या ऐसा फ्रेज या ऐसी ऑब्जेक्ट जिसके दो या दो से ज़्यादा मीनिंग्स हो या अनक्लियर टू अंडरस्टैंड हो और डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड, जिसके अंदर कन्फ्यूजन हो, तो उसे हम एम्बिजियस कहते हैं. एम्बिजियस सेंटेंस और एम्बिजियस ऑब्जेक्ट. So his reply was ambiguous, so no one understood his decision. The next one is anonymous. Anonymous कहते हैं गुमनाम को. Without a name or unknown identity. ऐसी चीज़, ऐसी ऑब्जेक्ट जिसकी आइडेंटिटी के बारे में हमें पता ना हो, जो कि अननोन हो, तो उसे हम एनोनिमस कहते हैं. और एनोनिमस स्पेशली लिटरेचर के अंदर यूज़ किया जाता है. सो द लेटर वाज एनोनिमस, सो वी डोंट नो हु रोट इट. द लेटर वाज एनोनिमस. लेटर जो था वो गुमनाम था, एनोनिमस था. एंड वी डोंट नो हु रोट इट. सो आथर के बारे में हमें पता नहीं था कि किसने लिखा है. सो दैट्स वाई वो लेटर गुमनाम था. अ डेड लेटर. अ डेड लेटर कहते हैं अ लॉ और रूल दैट इज़ नो लॉन्गर इन यूज़. ऐसा कानून या ऐसी बात जो अब यूज़ में ना रही, जिसका दौर अब चला गया, तो उसे हम अ डेड लेटर कहते हैं. दैट ऑल रूल अबाउट ड्रेस कोड्स इज़ नाउ अ डेड लेटर. सो द नेक्स्ट वन इज़ डेड लैंग्वेज. अ लैंग्वेज नो लॉन्गर स्पोकन इन डेली लाइफ. ऐसी ज़बान, ऐसी लैंग्वेज जो कि आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे से ख़त्म होने को जा रही हो लेकिन वो बोली नहीं जा रही, तो उसे हम डेड लैंग्वेज कहते हैं. सो लैटिन इज़ अ डेड लैंग्वेज बट इज़ स्टिल स्टडीड इन स्कूल. द नेक्स्ट वर्ड इज़ डिसिसिव. डिसिसिव कहते हैं एबल टू मेक डिसीजंस क्विकली एंड कॉन्फिडेंटली. डिसिसिव हाँ ना फला वो ये ऐसी कोई बात नहीं, बस सीधा सा फैसला कौन बात की जाए और टू द पॉइंट फैसला लिया जाए, तो उसे हम डिसिसिव कहते हैं. हर डिसिसिव एक्शन सेव द टीम फ्रॉम फेलियर. Okay, so the next word is extempore. Extempore means without preparation or planning. ऐसी चीज़, ऐसा काम, ऐसा एक्शन जो कि विदाउट प्रिपरेशन और प्लानिंग किया जाए, तो उसे हम एक्सटेम्पोर कहते हैं. सो ही गेव एन एक्सटेम्पोर स्पीच एट द मीटिंग. एक्सटेम्पोर स्पीच बग़ैर तैयारी किए स्पीच. सो एक्सटेम्पोर स्पीच उसने मीटिंग में दिया. तो एक्सटेम्पोर से यहाँ पे मुराद कि ऐसा स्पीच उसने दिया जिसके लिए वो प्री प्लान नहीं था, प्री प्लानिंग उसने नहीं की थी, उसने प्रिपरेशन नहीं की थी. विदाउट प्रिपरेशन ही डिलीवर्ड अ स्पीच एट द मीटिंग. So the next word is maiden. Maiden means first or initial attempt or experience. ऐसा काम जो आप पहली मर्तबा कर रहे हैं या आप पहली बार कोई चीज़ एक्सपीरियंस कर रहे हैं, सो उसे हम maiden कहते हैं. This is the ship's maiden voyage across the sea. voyage कहते हैं सफ़र को. सो शिप्स मेडन वॉयज, यहाँ से मुराद के शिप्स की पहली सफ़र, शिप्स की पहली. सो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि अलीज़ मेडन ऐसे. अलीज़ मेडन ऐसे के अली का पहला लिखा हुआ ऐसे. फेटल. फेटल कहते हैं काजिंग द डेथ और डिज़ास्टर. सो ऐसी चीज़, ऐसी ऑब्जेक्ट या ऐसी बीमारी, ऐसी डिज़ीज़ जो कि काजिंग डेथ और डिज़ास्टर, जो कि मौत का सबब बने, तो उसे हम फेटल कहते हैं. फेटल थिंग. दिस डिज़ीज़ इज़ फेटल.
So the accident was fatal and took 3 lives. 3 لوگ مرے. So obviously that accident was fatal. جان لیوا تھا. The next word is sanguinary battle. A bloody and violent fight which can cause bloodshed. ایک ایسا جنگ جس کے اندر بلڈ شیڈ ہو اور بہت ہی وائلنٹ سا فائٹ ہو، سو اسے ہم سینگوینری بیٹل کہتے ہیں. دا وار اینڈڈ آفٹر اے لانگ سینگوینری بیٹل. وار تو ختم ہو گئی، جنگ تو ختم ہو گئی، لیکن سینگوینری بیٹل بہت ہی زیادہ خون بہا، خون ریزی ہوئی اس کے اندر. دا نیکسٹ ون از posthumous child. posthumous child کہتے ہیں a child born after the death of his father. سو ایسا بچہ جو کہ اپنے فادر کے ڈیتھ کے بعد پیدا ہو تو اسے ہم posthumous child کہتے ہیں. He was a posthumous child and never saw his father. Obsolete word. Obsolete word means a word no longer used in modern language. ایسا ورڈ جو کہ اب پرانا ہو چکا ہو اور ماڈرن زمانے کے لوگ اب اسے یوز نہیں کرتے اپنی لینگویج کے اندر، حالانکہ وہ اس لینگویج کا حصہ ہے، وہ ورڈ اس لینگویج کا ہی ہے، لیکن وہ لوگ یوز نہیں کرتے. سو اس ورڈ کو ہم آبسولیٹ ورڈ کہتے ہیں. اس ورڈ کے بجائے وہ اگر کسی اور ورڈ کو ریپلیس کر دیتے ہیں تو اس ریپلیس کیے ہوئے ورڈ جس کے لیے ریپلیس کیا ہے تو اسی ورڈ کو ہم آبسولیٹ ورڈ کہیں گے. تاؤ از an obsolete word in English today. سو تاؤ ایک اینشینٹ انگلش کا لفظ ہے جس کی آج کی میننگ ہے یور. آج یور استعمال کیا جاتا ہے ماڈرن انگلش کے اندر، اور پہلے یور کے بجائے تھاؤ استعمال کیا جاتا تھا. سو تاؤ از این obsolete word. mercenary. mercenary کہتے ہیں a person who works only for money. سو ایسا بندہ، ایسا شخص جو کہ صرف پیسے کے لیے بھاگتا ہے، صرف پیسے کے لیے کام کرتا ہے، پیسے کی لالچ ہوتی ہے، تو اسے mercenary کہتے ہیں، جس کا مقصد صرف اور صرف پیسہ اکٹھا کرنا ہو. کوئی بھی لائلٹی، کوئی بھی وفاداری، کوئی بھی رحم محبت اس کے دل میں نہ ہو تو اسے mercenary کہتے ہیں. He joined the army as a mercenary, caring only for pay. So the next word is manuscript. manuscript کہتے ہیں a handwritten or typed document especially before printing. The ancient manuscript was found in the library. Next word is panacea. A solution for all problems or diseases. ایک ایسا سلوشن جو کہ آل پرابلم یا بیماری کے لیے وہ کام کرے. ایک ایسا شفا، ایک ایسی ریمیڈی جو کہ آل ڈیزیزز کے لیے کام کرے، آل ایشوز اینڈ پرابلمس کو وہ سالو کرے، تو اسے ہم پیناسیا کہتے ہیں. سو ایجوکیشن از آفن سین ایز پیناسیا فار پاورٹی. پیناسیا کہتے ہیں ایسی چیز، ایسی ریمیڈی جس کے ذریعے سے سارے کے سارے پرابلم، سارے کے سارے ایشوز، سارے کے ساری بیماریاں ختم ہو جائے، تو اسے ہم پیناسیا کہتے ہیں. The next word is sinecure or sinecure. So a job with little work but good pay. So sinecure کہا جاتا ہے اسے. ایک ایسی جاب جس کے اندر with little work، کام کم ہو لیکن پیسہ زیادہ ہو، سیلری زیادہ ہو، تو اسے ہم sinecure کہتے ہیں. He was given a sinecure position in the company. اب sinecure position آپ کے سامنے آ گئے تو آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ کوئی مینیجر کی پوسٹ نہیں ہے، یہ کوئی دوسرے کلاس 4 کی پوزیشن نہیں ہے، بلکہ سینیکیور اس کو کہتے ہیں جس کی سیلری اچھی ہوتی ہے لیکن کام کم ہوتا ہے اس کے لیے. سو آج کی ویڈیو میں ہم نے آلموسٹ 15 ورڈز 1 ورڈ سبسٹیٹیوشن کور کر لیے، اینڈ دین اس کے بعد ہم سیکنڈ پارٹ بنائیں گے، اس کے اندر بھی ہم 15 اور 20 ورڈز کور کریں گے، اور اسی طرح سے ہم تقریباً 150 ورڈز کی ایک سیریز ہے، تو ہم اسے انشاءاللہ کور کریں گے.